अस्सलाम वालेकुम। आपको यूट्यूब अर्निंग कोर्स में खुश आमदीद। ये सीरीज़ की पहली वीडियो है कि यूट्यूब से अर्निंग किस तरह मुमकिन है और कितनी मुमकिन है। और खुशखबरी ये है कि यूट्यूब पाकिस्तान में दोबारा खुल चुकी है और सिर्फ वही बताऊंगा जिस तरीके से मैं ख़ुद अर्निंग कर रहा हूँ, और थोड़ी देर में ये भी बताऊंगा बल्कि दिखाऊंगा कि कितनी कर रहा हूँ। सबसे पहले आप एक कॉपी पेंसिल उठाएं और नोट्स लिखें। तो बहुत गौर से ये वीडियो 2 दफ़ा देखें और समझें। सिर्फ ये 30 मिनट आपकी लाइफ को बहुत बेहतर कर सकते हैं अल्लाह के हुक्म से। ये सामने बंदा तो नज़र आ ही रहा होगा कि मैं हूँ, और ये है मेरा बेटा तारिक वली। तो भाइयों और बहनों, थोड़ा तारुफ आपके इंस्ट्रक्टर के बारे में। क्या ख्याल है? मेरा नाम फरहान अली है। मेरा ताल्लुक़ मुज़फ़्फ़राबाद से है और मैंने 2001 में यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स बॉस्टन अमेरिका से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की थी, और 2001 से 2014 तक मैंने पाकिस्तान गवर्नमेंट के एक इदारे में एज एन IT असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी। यहाँ आजकल मुज़फ़्फ़राबाद में प्रॉपर्टी एक्सचेंज का काम कर रहा हूँ और साथ में एक सॉफ्टवेयर हाउस भी रन कर रहा हूँ जिसमें डेवलपमेंट, मोबाइल एप्लीकेशन और इंटरनेट मार्केटिंग की सर्विसेज फॉरेन क्लाइंट्स को फराहम की जाती हैं। इसके अलावा दिसंबर 2014 से यूट्यूब से भी अर्निंग कर रहा हूँ, जो कि माहाना लगभग $2,500 तक बन जाती है। इसके अलावा $4,000 तक माहाना में CPA से अर्न कर रहा हूँ, जिस पर मैं नेक्स्ट कोर्स इंशाल्लाह जल्द बनाऊंगा। अब मैं गवर्नमेंट पे से 20 गुना से ज़्यादा अर्न कर रहा हूँ अल्लाह के हुक्म से, और फ्रीडम है। मुझे ट्रैवलिंग का और स्पोर्ट्स में गल्फ़ का शौक़ है, और अब तक 42 ममालिक की सयाहत से लुत्फ़अंदोज़ हो चुका हूँ। खैर, आते हैं आज के मौजू की तरफ। आप सबको पता ही होगा कि एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग क्या है। किसी भी कारोबार को चलाने के लिए एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग ज़रूरी होती है, वरना बड़े से बड़ा कारोबार और फैक्ट्रियां ठप होकर रह जाएं। जब तक लोगों को आपके कारोबार का पता नहीं चलेगा, आपका कारोबार भी नहीं चलेगा। मिसाल के तौर पर, जब आप किसी हाईवे पर से जा रहे होते हैं तो आपको बड़े बड़े एडवर्टाइजिंग होर्डिंग बोर्ड्स नज़र आते हैं, कभी कोका कोला का, कभी जोंग या यूफोन का, कभी मैकडॉनल्ड्स का। ये कंपनीज लाखों रुपए पे करती हैं एडवर्टाइजिंग कंपनीज को, ताकि इनका मैसेज शहरियों तक पहुंच सके। लेकिन ये तरीका रवायती है। अब मैं आपको बताता हूं इंटरनेट मार्केटिंग की खूबसूरती, और ये रवायती तरीके से कहीं ज़्यादा पावरफुल है। सबसे पहले हम बात करते हैं google.com की। इस वेबसाइट पर दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग विज़िट करते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक 1 अरब से ज़ायद सर्चेस गूगल पर डेली होती हैं। तो इसका मतलब हुआ कि 1 अरब दफ़ा गूगल पर ऐड शो करवाया जा सकता है एक दिन में। लेकिन ये रवायती तरीक़ाकार से मुमकिन ना था। मिसाल के तौर पर रोज़नामा जंग पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला अखबार है। इस पर अगर आप इश्तहार लगाते हैं तो आपकी रसाई पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 20 लाख लोगों तक ही मुमकिन है, और ये सही मालूम करना भी मुश्किल है कि कितने लोग आपके इश्तहार में इंटरेस्टेड थे। इसके बरक्स गूगल पर 1 अरब से ज़ायद लोगों तक रसाई मुमकिन है। पूरी दुनिया में छोटी बड़ी लातादाद कंपनीज गूगल को पे करती हैं ताकि मखसूस लोगों तक उनका इश्तहार शो हो सके। तो इस सिलसिले में गूगल के 2 प्रोग्राम्स हैं। एक है गूगल एडवर्ड्स और दूसरा है गूगल एडसेंस। गूगल एडवर्ड पर कंपनीज गूगल को पे करती हैं ऐड शो करवाने के लिए, और गूगल 2 जगह उनके ऐड शो करता है। एक तो google.com पर, जो कि उसकी अपनी वेबसाइट है। दूसरा, गूगल अपने पार्टनर्स की वेबसाइट पर भी ऐड शो करता है, जैसा कि ये। मिसाल के तौर पे, मैं ऐसा मोबाइल ख़रीदना चाहता हूँ जिसमें 4K कैमरा हो, तो मैं गूगल पे इस हवाले से सर्च करूँगा
आप देख सकते हैं कि ये शुरू में जो वेबसाइट शो हो रही है ये LG वालों की है और ये लिखें ऐड लिखा हुआ है। तो ये भी सारे स्पॉन्सर्ड एड्स हैं जो कि गूगल पर कंपनीज़ के शो हो रहे हैं। जैसे कि सैमसंग है, सोनी है, ये लोग गूगल को पे कर रहे हैं अपना ऐड शो करवाने के लिए। तो ये तरीका तो हुआ जो गूगल अपनी वेबसाइट के ऊपर ऐड शो करता है। दूसरा तरीका है जो गूगल इन्हीं कंपनीज़ के ऐड अपने पार्टनर्स की वेबसाइट पे शो करता है। जिस तरह की एक मिसाल ये है urdupoint.com। urdupoint.com पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाली वेबसाइट है और आप देख सकते हैं कि ये भी जो है गूगल की पार्टनर है। और यहाँ ये वेस्टर्न यूनियन का ऐड शो हो रहा है, ये भी वेस्टर्न यूनियन का ऐड शो हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ भी ऐड शो हो रहा है। बेसिकली ये गूगल शो कर रहा है उर्दू पॉइंट के ऊपर, डायरेक्ट वेस्टर्न यूनियन यहाँ ऐड शो नहीं कर रहा। तो इसको बोलते हैं गूगल अपने पार्टनर्स की वेबसाइट के ऊपर भी ऐड शो करता है कंपनीज के। दूसरा प्रोग्राम है गूगल एडसेंस। इस प्रोग्राम के ज़रिए गूगल पे करता है। अच्छा जी, गूगल क्यों पे करता है? वो इसलिए कि गूगल कहता है कि अगर आपके पास वेबसाइट है और इस पर बहुत सारे लोग विज़िट करते हैं तो इन कंपनीज़ का ऐड आपकी वेबसाइट पर शो करवाया जाए ताकि इन कंपनीज़ की रसाई ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मुमकिन हो सके। इसके लिए आपको गूगल के एडसेंस प्रोग्राम का पार्टनर बनना पड़ता है। urdupoint.com भी गूगल एडसेंस की पार्टनर है। उम्मीद है कि आपको यहाँ तक बात समझ आ गई होगी। और गूगल इन कंपनी से जो ऐड लगाने की रकम लेता है इसमें से अपना 40% कमीशन निकाल कर बाकी आपको दे देता है। आप डायरेक्ट इन कंपनी से भी राब्ता कर सकते हैं और जाकर डील कर सकते हैं, जो कि इतना आसान काम नहीं है। तो आपकी ये प्रॉब्लम गूगल ने यूं हल की अपने इन प्रोग्राम्स के ज़रिए। आप में से बहुत से लोग इस कॉन्सेप्ट को समझते होंगे, लेकिन मेरा ये तमहीद बनाने का मकसद जिसे नहीं पता उसे बिल्कुल शुरू से पता चल जाए कि ये सिस्टम कैसे काम करता है और वो अच्छी तरह से समझ जाए कि इंटरनेट मार्केटिंग क्या है और ये कैसे काम करती है। फेसबुक दुनिया की दूसरे नंबर पर गूगल के बाद सबसे ज़्यादा विजिट की जाने वाली वेबसाइट बन चुकी है। भाई, आप तो मुफ्त में फेसबुक इस्तेमाल करते हैं। फेसबुक पर मुफ्त में पिक्चर्स और वीडियोस वगैरह अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करते हैं। कभी फेसबुक ने आपसे 1 रुपया मांगा? बल्कि फेसबुक का मोटो है इट्स फ्री एंड ऑलवेज विल बी। भाई, इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं होता, हर चीज़ के पीछे मुफाद छुपा होता है। अगर किसी गरीब को खाना खिलाया फ्री में, लेकिन सवाब के लिए ना। खैर, फेसबुक अपने अखराजात कैसे पूरे कर रहा है? तो वो इस तरह के सिर्फ पाकिस्तान से 1 करोड़ से ज़ायद लोग फेसबुक को यूज़ करते हैं और पूरी दुनिया से 1.5 अरब से भी ज़ायद लोग फेसबुक को यूज़ करते हैं। फेसबुक का ऑनर सिर्फ 31 साल का है। कितने साल का? सिर्फ 31 ईयर्स, जो दुनिया का इस वक्त 6ठा अमीर तरीन शख्स बन चुका है। क्यों भाई? इंटरनेट मार्केटिंग की बदौलत। कंपनीज फेसबुक को पे करती हैं मखसूस लोगों को अपना ऐड शो करवाने के लिए। जब आप फेसबुक में लॉगिन करते हैं अपनी प्रोफाइल में, तो साइड में आपको ऐड शो हो रहे होते हैं और आपको न्यूज़ फीड में भी ऐड शो हो रहे होते हैं। तो बेसिकली वो कंपनीज फेसबुक को पे करती हैं अपना ऐड शो करवाने के लिए। तो अब जनाब आते हैं फाइनली यूट्यूब की तरफ। फरवरी 2005 में 3 दोस्तों ने, जिनका नाम था जावेद करीम, स्टीव चैन और चैड हुरले, ने यूट्यूब की बुनियाद रखी थी। और तकरीबन 1.5 साल बाद 13 नवंबर 2006 में इसे पूरी दुनिया में इतना लाइक किया जाने लगा कि ये दुनिया की सबसे बड़ी वीडियो शेयरिंग वेबसाइट बन गई। और फिर गूगल ने इसे $1.65 बिलियन में खरीद लिया। $1.65 बिलियन का मतलब पता है? पाकिस्तान के 1.5 खरब रुपए बनते हैं। लेकिन अब ये दुनिया की तीसरी बड़ी वेबसाइट बन चुकी है और इसकी वैल्यू घर बहा खरब रुपए है।
یہ حقائق ہیں، ان کو نہیں جھٹلایا جا سکتا۔ یوٹیوب کے کو فاؤنڈر جاوید کریم نے تقریباً آج سے 10 سال پہلے یہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی یوٹیوب پہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح لوگ اپنی ویڈیوز یوٹیوب پر پوسٹ کرتے ہیں تو گوگل سے درخواست کر سکتے ہیں کہ ان کمپنیز کے ایڈ اسی طرح ان کی ویڈیو پر بھی شو ہوں، اور جو ویڈیوز بنانے والا ہے وہ گوگل کے ساتھ ریونیو شیئر کر سکے۔ امید ہے یہاں تک آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب آپ کو یہ بتاؤں گا کہ کمپنیز جو پیسے دیتی ہیں اور جو ہمیں ملتے ہیں، اس چیز کا حساب کتاب کیسے لگایا جاتا ہے۔ ایک چیز ہوتی ہے CPC اور ایک چیز ہوتی ہے CPM۔ یہ دونوں ٹرمز انٹرنیٹ مارکیٹنگ میں بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ یہاں آپ نے ذرا فوکس کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ہم نے ایک ہائی وے کے برج پر جو ہورڈنگ بورڈ ہوتا ہے اس پر 2 لاکھ روپے ماہانہ پر ایڈ لگوا لیا، لیکن ہمیں ایگزیکٹ کیسے پتا چلے گا کہ وہاں سے کتنے لوگ گزرے، کتنے لوگوں نے ایڈ دیکھا اور کتنے لوگ انٹرسٹڈ تھے۔ لیکن انٹرنیٹ مارکیٹنگ میں ایک ایک چیز ٹریک کی جا سکتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے گوگل پر ایڈ دیا، اب گوگل آپ کو بتائے گا کہ 1 لاکھ لوگوں کو ایڈ شو ہو گیا ہے اور 10,000 لوگ ایڈ کو کلک کر کے آپ کی ویب سائٹ پر چلے گئے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جن لوگوں نے ایڈ کلک کیا وہی لوگ انٹرسٹڈ تھے نا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ گوگل پیسے جب ہی کاٹتا ہے جب کلک ہوتا ہے، اور اس کلک کو بولتے ہیں CPC، یعنی کہ کاسٹ پر کلک۔ اب ہم یوٹیوب پہ سرچ کرتے ہیں موسٹ ڈینجرس روڈ ان دا ورلڈ۔ یہ جو سب سے پہلی ویڈیو آ رہی ہے اسے واچ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی ایڈ ہے جو کہ ویڈیو کے سائڈ میں نظر آ رہا ہے، اور ایک یہ ایڈ ہے جو ویڈیو کے اوپر نظر آ رہا ہے۔ یوٹیوب پہ جو ایڈ شو ہوتا ہے وہ 2 طریقوں سے کاؤنٹ ہوتا ہے۔ ایک تو یہ کہ کوئی وزٹر آیا اور اس نے آپ کی ویڈیو دیکھی اور ساتھ میں ایڈ دیکھا، اور اس کو ایڈ یہ اچھا لگا اور اس نے اس پہ کلک کر دیا، تو وہاں گوگل آپ کو مثال کے طور پہ 200 روپے پے کرے گا۔ دوسری چیز جو کاؤنٹ ہوتی ہے وہ ہے CPM، یعنی کہ کاسٹ پر مائل۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کی ویڈیو 1000 مرتبہ دیکھی گئی تو تب بھی آپ کو 200 روپے ملیں گے۔ جس طرح کہ یہ ویڈیو ہے اس کے 90 لاکھ ویوز ہو چکے ہیں، اور صرف اس ایک ویڈیو سے انہوں نے $8,000+ جو ہیں وہ ارن کر لیے ہیں۔ ایک ویڈیو بنائی ہے اور وہ بے شک سو رہے ہیں لیکن پیسے بن رہے ہیں۔ اس کورس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ کس طرح نہایت آسانی سے اور بغیر کسی کیمرے کے بہت زیادہ پسند کی جانے والی ویڈیوز کس طرح سے کم وقت میں آپ بنا سکتے ہیں۔ میں دوبارہ اس کو دہرا دیتا ہوں، اس کورس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ کس طرح نہایت آسانی سے اور بغیر کسی کیمرے کے بہت زیادہ پسند کی جانے والی ویڈیوز کس طرح سے کم وقت میں آپ بنا سکتے ہیں، اور پھر کس طرح آپ اپنی ویڈیوز بہت زیادہ لوگوں کو بڑی آسانی کے ساتھ دکھا سکتے ہیں اور ان کو رینک کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ بھی بتایا جائے گا کہ کم از کم کتنی ویڈیوز ڈیلی بنائی جائیں اور کون سے موضوعات بہترین ہیں، اور پھر ایڈ کس طرح لگائے جائیں۔ جتنی محنت آپ کریں گے اتنا زیادہ آپ کما سکتے ہیں۔ اس پر کی ہوئی محنت کبھی ضائع نہیں ہوتی ہے، یہ بات 100% ہے۔ مزے کی بات تو یہ ہے کہ ایک دفعہ بنائی گئی ویڈیوز آپ کو ہمیشہ ارننگ دیتی رہتی ہیں، چاہے آپ سو رہے ہوں یا کہیں چھٹیوں پر گھومنے پھرنے گئے ہوئے ہوں، آپ کی ویڈیوز لوگ واچ کرتے رہیں گے اور پیسے ایڈز کے ذریعے آٹومیٹکلی آتے رہیں گے۔ اب یہ آپ پر ہے، آپ آج کتنا کام کر سکتے ہو، کل کتنا کرتے ہو۔ میں ڈیلی 1 گھنٹہ کام کرتا ہوں، اور اگر میں نہ بھی کروں، بالفرض خدا نہ خواستہ بالکل ہی چھوڑ دوں، تب بھی کم از کم ماہانہ $2,500 تک آتا ہی رہے گا۔ جتنا کام ڈیلی کرتا ہوں تو پہلے سے زیادہ پیمنٹ کیش کرواتا ہوں۔ اور یہ گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہے،
یہ میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو یقین آ جائے کہ اگر میں کما سکتا ہوں تو آپ کیوں نہیں، اور اس لیے بھی تاکہ آپ کی حوصلہ افزائی ہو اور آپ یہ موقع کسی صورت بھی ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ بھائی کوئی ایسے اکاؤنٹ کھول کے نہیں دکھایا کرتا، ہر بندے کا اپنا اپنا نصیب ہوتا ہے۔ میرے بعض اسٹوڈنٹس مجھ سے بھی زیادہ کما رہے ہیں، میرا کام تو طریقہ بتانا ہے، صحیح ٹریک پر لگانا، صحیح سکلز ٹیچ کرنا، باقی پھر محنت کرنا آپ کا کام ہے۔ میری کوئی چار ٹانگیں نہیں ہیں، آپ کی طرح ہی ہوں۔ دسمبر 2014 سے ہی سٹارٹ کیا تھا، پہلا سٹیپ نہ لیتا تو آج اس مقام پر نہ ہوتا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جنوری 2015 میں میری ارننگ 0 ہے۔ یہ دیکھ لیں، یہ $2، یہ کچھ روپے، یہ کچھ بھی نہیں تھا، لیکن میں کرتا گیا، بناتا گیا ویڈیوز، اور آہستہ آہستہ میری جو ارننگ ہے وہ دیکھ لیں کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اور یہ بڑھ رہی ہے، دن بدن بڑھ رہی ہے۔ اب آپ کا یہ سوال ہوگا پیسے ملتے کیسے ہیں؟ لیکن بھائی پہلے کام تو کرو، لیکن پھر بھی بتا دیتا ہوں۔ تو مثال کے طور پر جو آپ نے اس مہینے کمائے ہیں وہ اگلے مہینے کی 15 تاریخ کو گوگل آپ کو ویسٹرن یونین کے ذریعے پے کرتا ہے۔ وہ پیمنٹ آپ کے نام پر ایشو ہوتی ہے اور ویسٹرن یونین کے MTCN نمبر کے ساتھ ای میل میں آتی ہے۔ آپ اپنا شناختی کارڈ اور وصول شدہ MTCN کوڈ لے کر کسی بھی کرنسی ایکسچینجر یا ویسٹرن یونین کے ڈیلر کے پاس لے جاتے ہیں اور وہ آپ کو اسی وقت پیمنٹ کیش کر دیتے ہیں۔ میرا عزم ہے اور دل سے تمنا ہے کہ پاکستان کے اندر سے بے روزگاری ختم کی جائے، اور جب ایسے مواقع میسر ہیں تو پھر بہانوں کی گنجائش نہیں رہی۔ یہ کورس میں مفت میں اس لیے نہیں دے رہا ہوں کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں کو ٹائم کی قدر نہیں ہے۔ تو سیدھی بات ہے بھائی، فیس پے کرو گے تو مجھے پتہ چلے گا کہ یہ اسٹوڈنٹ سیریس ہے، آپ کے بھی مائنڈ میں رہے گا کہ بھائی فیس دی ہے، لگن کے ساتھ کام کروں۔ دوسرا، میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں اور یہ سب کچھ سیکھنے میں مجھے سالوں لگے ہیں، آپ کو تو پکی پکائی دیگ مل گئی۔ سب بھائی اللہ کا نام لے کر شروع کریں اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ اس کورس کی اصل قیمت 14,000 روپے مختص کی ہے، لیکن پروموشن کے لیے 75% ڈسکاؤنٹ پر آپ صرف 3500 روپے میں یہ کورس حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ کورس کسی کالج یا یونیورسٹی میں نہیں کروایا جا رہا، جلدی کیجئے کہیں یہ سستی آفر آپ مس نہ کر دیں۔ فون اٹھائیں اور ابھی اور اسی وقت اس نمبر پر کال کریں اور کورس جوائن کریں۔ ویڈیو ٹریننگ DVD کی صورت میں 60 منٹ کے اندر آپ کے دروازے پر پہنچ جائے گا اور پے اسی وقت کیجیے گا۔ جتنے منٹ ضائع کریں گے اتنا ہی آپ کا لاس ہو رہا ہے۔ ایک بات اور میں آج آپ کو بڑے وثوق کے کہہ سکتا ہوں کہ آپ خوش قسمت ہیں، اور یقیناً آپ کچھ عرصہ بعد مجھے کہیں گے کہ سر شکر ہے کہ ہمیں یہ سیکھنے کا موقع ملا تھا۔ انشاءاللہ قسمت روز روز دروازہ نہیں کھٹکھٹاتی ہے۔ پھر کورس میں ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ نگہبان۔